अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं बैरिस्टर शहजाद अकबर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। कल पाकिस्तान से बहुत बड़ी ख़बर आई क्योंकि हमें ये लग रहा था कि नई हुकूमत बनने में अभी थोड़ा वक्त है, क्योंकि अभी तो नोटिफिकेशंस ही जारी नहीं हुए तमाम मेंबर्स ऑफ नेशनल असम्बली के, और बहुत सारे हलकों में इस वक्त स्टे ऑर्डर्स भी आना शुरू हो गए हैं जहां पे सीधा सीधा क्लियरली मैंडेट भी चुराया गया है और इतने भोंडे अंदाज में चुराया गया कि मामले शायद इतनी आसानी से आगे ना बढ़ सकें। लेकिन कल अचानक एक बड़े फौजी अंदाज में, और फौजी अंदाज में इसलिए कह रहा हूँ कि फौजी अंदाज होता है कि हुक्म होता है और हुक्म की फिर तामील होती है दस्ती। तो इस तरह से कल एक फौजी अंदाज में दो जमातों के सरबराहान शहबाज शरीफ और जरदारी बैठे और उन्होंने अगले 2 दिनों में हुकूमत बुलाने का ऐलान कर दिया। आज आपसे शेयर करते हैं इसकी बैकग्राउंड स्टोरी और ये हुकूमत कैसे बनी, और ये पिछले 24 से 48 घंटों में क्या ऐसी चीज़ें हुई जिनसे ये हुकूमत साजी यकदम जो है वो होने जा रही है। तो पूरी स्टोरी इस वक्त आ चुकी है हमारे पास, वो आपसे शेयर करते हैं और उसके बाद तज्जिया करते हैं कि आगे फ्यूचर की डायरेक्शन क्या है और ये हुकूमत किस तरफ जाएगी। ये पाकिस्तान की वो हुकूमत है जो इस्लामाबाद में कौसार की जो कहते हैं जो वो पहाड़ियाँ हैं या मारगला हिल्स जिन्हें कहा जाता है, उनके बिल्कुल दामन में मौजूद बी मेस जो आईएसआई का मेस है, वहाँ से बनाई गई। तो ये कहा जा सकता है कि पाकिस्तान की वो हुकूमत जिसका मार्जा वजूद बी मेस में आया। अच्छा, ये बी मेस में इसलिए कह रहा हूँ, हो सकता है मुलाकात मेरे मुखबर की तरफ जो है ना वो खबर 100% दुरुस्त ना हो, क्योंकि उन्होंने भी थोड़ी सी अपनी जान बचानी होती है तो लोकेशन वो चेंज कर देते हैं। लेकिन वहाँ पे 2 ही जगह हैं जो सेफ हैं, एक बी मेस है और एक उसके सज्जे पासे करके कौसार कॉम्प्लेक्स है। दोनों दफातर हमारे कंपनी बहादुर के हैं और वहाँ ही सियासतदानों से मीटिंग्स की जाती हैं। तो ये 2 मुलाकातें, और दूसरी जो बी मैस है वो तब यूज़ किया जाता है जब टॉप ब्रास भी उन मीटिंग में मौजूद हो, लेकिन अगर सेक्टर लेवल तक बात हो तो वो कोसार कॉम्प्लेक्स में भी कर ली जाती है। बहरकैफ ये वो हुकूमत है जो बी मैस में बनी, और अब जो ताज़ा तरीन इतलात हैं उनके मुताबिक 2 मुलाकातें पिछले 48 घंटों में हुई। पहली मुलाकात आज से 2 रोज़ कबल बी मैस में 4 मीडिया ओनर्स कह लीजिए, चैनल्स के जो पाकिस्तान के बड़े चैनल्स हैं उनके साथ की गई, और दूसरी मुलाकात जो है पाकिस्तान के PDM2 जो है उसके सियासतदानों के साथ कल जो 20 फरवरी का रोज़ था उस दिन हुई। इन दोनों मुलाकातों के अंदर मार्चिंग ऑर्डर्स दिए गए, हम दोनों का जिक्र कर देते हैं। हमारी इतला के मुताबिक जो पहली मुलाकात बीएमएस में हुई उसमें जियो के जो ओनर हैं मीर इब्राहिम, एयर वाई के सलमान इकबाल, और एक्सप्रेस न्यूज़ के लखानी साहब, और दुनिया न्यूज़ के मियां आमिर साहब, ये 4 तो लोग मौजूद थे हमारे मुखबर के मुताबिक। इस मीटिंग में ISPR का भी एक नुमाइंदा मौजूद था, ऑल्दो ये कंफर्मेशन नहीं है कि वो ब्रिगेडियर लेवल का था या ख़ुद DG ISPR थे। और इसके अलावा इस मीटिंग की जो सरबराही है वो हमारे कंपनी बहादुर के सी वाले साहब ने की, जिनको अपना नाम लेने पे बहुत गुस्सा आता है। इस मीटिंग के अंदर ये तकरीबन 3 घंटे ये जो है वो मुलाकात जारी रही, और इस मुलाकात के अंदर इन तमाम चैनल मालकान को बड़ा वाज़े तौर पर ये कहा गया कि देखिए, आपको हुकूमत के साथ चलना है, रियासत के साथ चलना है, पाकिस्तान को आगे बढ़ाना है। और इस पूरी जो मीटिंग का लुबे लुबाब अगर लिया जाए तो वो ये था, मूव ऑन। उनको ये कहा गया है कि भाई ये जो आप लोगों ने फिर से एक बातचीत शुरू कर दी है कि धांधली हो गई है, रिगिंग हो गई है, मैंडेट चोरी हो गया है, फलाना फलाना, ये इस वक्त मुल्क जो है इसका मुतहम्मल नहीं हो सकता, और आप इस वक्त इस तरह करें कि इस बयानिए को छोड़िए और एक लेट्स लेट पाकिस्तान मूव अहेड, ये अल्फाज इस्तेमाल किए गए, या मूव फॉरवर्ड, ये वाला बयानिया बनाइए कि पाकिस्तान की इकॉनमी को दुरुस्त करने की ज़रूरत है वगैरह वगैरह, ये करके उनको कहा गया। जो सबसे इंटरेस्टिंग बात है कि इस मीटिंग में मौजूद ही एक शख्स ने मुझे बताया, जाहिर बात है उनका नाम तो हम शेयर नहीं कर सकते, लेकिन उनका जो एक रिव्यू था इस मीटिंग के बारे में, खैर वो तो बता दिया उन्होंने, कुछ और लोग भी रिपोर्ट कर चुके हैं ये मीटिंग हुई। लेकिन जो सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि वो मीटिंग में मौजूद एक साहब की मुंह जुबानी ये बात आपको बता रहा हूँ कि उनका उनका जो तज्जिया था इस मीटिंग के बाद, उनका देखिए जी, इस तरह की मीटिंग हमारे साथ कुछ माह पहले भी हो चुकी है, जहां हमें बुलाया गया और आपको मैंने बताया भी था कि ऊपर फैसल वाडा भी बैठा हुआ था DG साहब के साथ।
اس میٹنگ میں بڑی گن گرج تھی، بڑی جناب وہ تھا، جسے کہتے ہیں تحکمانہ انداز میں حکم سنائے گئے کہ یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے، ہم کسی کا نام نہیں سننا چاہتے، کسی کا چہرہ نہیں دیکھنا چاہتے، وغیرہ وغیرہ۔ اس دفعہ جو میٹنگ تھی اس میں کوئی حکم و کام نہیں تھے۔ وہ ٹھیک ہے آپ ان کے ساتھ میٹنگ کر رہے ہیں، ان کی آپ بات نہیں مانیں گے تو آپ کے کانسیکوینسز ہوں گے، لیکن اس دفعہ کوئی التجا والا بھی معاملہ تھا کہ وہ تھوڑی سی نا منت ترلا بھی ڈال رہے تھے جی کہ پاکستان کو آگے بڑھانا ہے، اکانومی یہ وہ ہے، جس سے جو وہ ہمارا حسن ایوب والا جو راوی ہے نا، وہ راوی یہ کہتا ہے کہ جس سے لگتا یہ ہے کہ ان کے پاس کوئی پلان ولان نہیں ہے، اینڈ دے آر آلسو ناٹ ویری شیور کہ آگے کیا ہونے جا رہا ہے، اور یہ اس وقت معاملات ڈے ٹو ڈے پہ آ گئے ہیں۔ اچھا مزے کی بات میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ جو میں نے 4-5 لوگوں کا نام لیا جو میٹنگ میں شامل تھے اور یہ ہمارے میڈیا چینلز چلا رہے ہیں، یہ پچھلے 20 سال سے تو ہو گئے ان کو یہ پرائیویٹ چینلز بنے ہوئے، تو ان 20 سالوں میں بھی اور اس سے پہلے بھی یہ لوگ اس کاروبار سے منسلک تھے، اسپیشلی جیو گروپ والے، جنگ گروپ والے۔ اب یہ بہت سارے جرنیلوں کو بھگت چکے ہیں، بہت سارے فوجیوں کو اور بہت سارے پولیٹیکل حکمرانوں کو بھگت چکے ہیں، تو یہ تو اسیس تو کر لیتے ہیں سچویشن کے ساتھ کہ ابھی کیا ہے۔ تو ان کی اسیسمنٹ یہ تھی کہ بھائی یہ اس وقت ڈنگ ٹپاؤ اسکیم چل رہی ہے، ڈے ٹو ڈے پلان ہے، کسی کو سمجھ نہیں ہے ہم نے کس ڈائریکشن میں جانا ہے، اوپر سے حکم آیا ہے کہ گیٹ دس جاب ڈن اینڈ دے گیٹنگ دیٹ جاب ڈن، اس کا کوئی فیوچرسٹک پلان نہیں ہے، دے ڈونٹ ایون نو کہ جس ڈائریکشن میں آپ وہ پورے ملک اور قوم کو لے کے جا رہے ہیں وہ جا کے کسی طرف لگے گی یا کسی اندھی کھائی میں گرے گا۔ تو یہ تھا ان کا ریویو۔ اب اس کے بعد جو دوسری امپورٹنٹ میٹنگ ہوئی وہ کل ہوئی۔ اچھا وہ کل والی میٹنگ اس لیے بڑی امپورٹنٹ ہے کہ پہلے جس طرح میں نے شروع میں انٹرو میں کہا کہ یہ لگ رہا تھا کہ یہ ابھی معاملات طے پانے ہیں، ابھی بہت ساری چیزیں ہونی ہیں، اور ابھی جو پیپلز پارٹی سے اسپیشلی ہمیں ریلکٹنس نظر آ رہی تھی وہ 2 لیولز کے اوپر تھی۔ پہلی یہ تھی کہ بلاول ابھی حکومت لینے کے یا حکومت سازی میں انٹرسٹڈ نہیں تھا، اور وہ یہ سمجھتا ہے، اور بلاول کا ایک اپنا پیپلز پارٹی کے اندر سرکل ہے اس کے صلاح کاروں کا، اور ان کا یہ کہنا اور یہ ماننا تھا کہ اگر ہم اس وقت نون لیگ کی اور یہ جو اسٹیبلشمنٹ کی بنائی ہوئی حکومت میں شامل ہوتے ہیں تو یہ ان کا گند بھی سارا ہمیں اٹھانا پڑے گا، اور ہمیں ایک پولیٹیکل ویکیوم فیوچر میں نظر آ رہا ہے پنجاب کے اندر، کیونکہ نون لیگ تو بالکل جسے کہتے ہیں نا کہ نون لیگ تو ختم ہی ہو گئی ہے، پیچھے شین رہ گئی ہے، وہ ختم ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے پنجاب میں، اینڈ دس کین بی این اوپننگ فار پیپلز پارٹی۔ وہ اس لیے کہ دیکھیے پی ٹی آئی تو ہے اور پی ٹی آئی نے ابھی رہنا ہے، عمران خان نے رہنا ہے، لیکن ہر پارٹی کا ایک کاؤنٹر بھی پارٹی ہوتی ہے، اور وہ اب نون اور شین نہیں ہے، تو لہٰذا پی ٹی آئی پیپلز پارٹی کا جو دماغ ہے ان کا یہ سوچنا ہے کہ ہمیں اس وقت تھوڑا سا ان سے دوری پیدا کر کر اپنی فیوچر کی پالیٹکس اسپیشلی جو بلاول انہیرٹ کر رہا ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم تھوڑا دیر باہر بیٹھیں، لیکن اور یہ تھا بلاول کا مائنڈ سیٹ، تو اس وجہ سے ریلکٹنس تھی وہاں پہ۔ دوسرا جو زرداری صاحب ہیں وہ خود بھی ابھی تھوڑا سا شریفوں کو دوڑانا زیادہ چاہ رہے تھے کہ تھوڑا سا ان کو چلائیں، ان سے تھوڑا سی اور چیزیں سکویز کی جائیں، کیونکہ جو زرداری صاحب کا ماڈل ہے پاور پالیٹکس والا، اس پاور پالیٹکس ماڈل کے اندر بھی یو گیٹ دا میکسیمم آؤٹ آف اٹ، اور جتنا ڈیلے ہو رہا تھا ظاہری بات ہے کیونکہ اس وقت نیگوسیشن کے اندر ساری جو پاور تھی وہ زرداری کے ہاتھ میں تھی، شریفوں کے پاس تو اگر انہوں نے حکومت بنانی تھی، اسپیشلی شہباز شریف ہو از ڈیسپریٹ ٹو بیکم پرائم منسٹر، تو وہ جو تھا اس کی ڈیسپریشن کو کافی زیادہ کیش ان کرنا تھا زرداری صاحب نے۔ اب پھر اس تمام چیزوں کو، اچھا پھر دوسری چیز یہ ہے کہ جو انٹرنیشنل فرنٹ کے اوپر بھی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے اوپر بڑا پریشر آ رہا ہے، اسپیشلی ریگنگ کو لے کر، تو لہٰذا کل کی تاریخ میں یہ سب چیزیں اس لیے ہوئی کہ جو نمبر 1 کا نمبر 1 ہے ان کی جانب سے یہ حکم جاری کیا گیا کہ مجھے اگلے 48 گھنٹوں میں حکومت چاہیے، کیونکہ میں آپ کو یاد کراؤں کہ ہفتہ پہلے بھی ہم نے آپ کو خبر دی تھی کہ واشنگٹن کو پیغام دیا گیا ہے ہمارے پنڈی کی جانب سے کہ جناب آپ فکر نہ کریں، ہم ود ان اے ویک ہم یہ وی ول سارٹ ایوری تھنگ آؤٹ۔ سو دس از بیسیکلی جو کل ہوا، جو کل میٹنگ ہوئی، اس سے ایک دن پہلے میڈیا کے ساتھ نیریٹو کی میٹنگ ہوئی، پھر کل 20 فروری کو یہ 2 بڑی سیاسی جماعتوں کو لوگوں کو بٹھا کر ان کو حکومت سازی کے تخت پر لایا گیا۔ یہ بیسیکلی دس واز سارٹنگ ایوری تھنگ آؤٹ ان دیئر اون ورلڈ۔ اب یہ سارٹ آؤٹ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا یہ تو آنے والا وقت بتائے گا، لیکن وقتی طور پر انہوں نے اپنی طرف سے چیزیں یہ سارٹ آؤٹ کر دی۔ اچھا اب اس کے بعد کیا ہے جناب، انہوں نے دونوں صاحبان کو ساتھ میں لایا، بٹھایا، اور زرداری صاحب کی جو لسٹ آف ڈیمانڈ تھی اس میں سے کافی ساری چیزیں ان کو دے دی، اور بہت ساری چیزیں ان کو نہیں دی جہاں پہ نون لیگ تھوڑی ریلیکٹنٹ تھی، اور پھر انہوں نے کہا جی کہ دس از اٹ، اور یہ اب ہماری ڈیل ہو گئی ہے اور یہ ہونے جا رہا ہے، جس کے تحت زرداری صاحب جو ہیں وہ صدر بننے جا رہے ہیں، شہباز شریف وزیر اعظم ہوگا،
और पीपल्स पार्टी वोट देगी लेकिन काबीना में नहीं बैठेगी। ये एक जो अलाउंस दिया गया है पीपल्स पार्टी को, जो उन्होंने लड़ के ले लिया है, ये फ्यूचर में जाके पीपल्स पार्टी को बेनिफिट करेगा, क्योंकि एक तरह से वो इख्तियार में और इक़्तिदार में हर तरह से शामिल रहेंगे, इस्टेब्लिशमेंट के गैज़ो गज़ब का शिकार नहीं होंगे बाहर बैठ के जैसे पीटीआई होगी, लेकिन इसके साथ साथ वो हुकूमत के भी सारे मज़े ले लेंगे। ऐवान सदर और गवर्नर हाउसेस जो हैं वो उनके पास होंगे और वहाँ से बैठकर खुलकर वो अपनी पॉलिटिक्स करेंगे। और जब नून लीग हुकूमत जो है वो बैडली परफॉर्म करेगी, जो करेगी, बिकॉज इस वक्त पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी के बगैर और इनके कोई क्लियर प्लान के बगैर कल प्रॉब्लम्स होनी हैं, तो फिर इसको खुल के क्रिटिसाइज भी करेंगे और बिलावल उस पर टॉप पे होगा। तो जनाब ये हुआ और फिर ये कल वहाँ से उनसे ऐलान करवाया गया। इस खबर के साथ एक और इंटरेस्टिंग खबर ये है कि जो हमारे सोर्स के मुताबिक इस तमाम कार्रवाई के अंदर जो नंबर 1 एजेंसी के नंबर 1 हैं, जो डीजीआई साहब हैं, वो नहीं थे शरीके हाल। तो अब ये समझ नहीं आई कि वो उनकी क्या गेम है और ये क्या नहीं है। इस वक्त उनके डिप्टी ही ये तमाम मामला जो हैं वो तय कर रहे हैं। अब देखिए, ये हमें ये जो इस वक्त जो जैसे बहुत सारे लोगों ने कहा, मैंने भी कल ट्वीट किया कि ये नून में से बाकायदा शीन को मतलब नून में से नून निकाल के बाकायदा शीन डाल दी गई और अब ये शीन जमात बन चुकी है। और उसके बाद ये जो हुकूमत बनने जा रही है, ये एक जबरी शादी है, क्योंकि दोनों पार्टियां राज़ी नहीं हैं। उनके माँ बाप ने उनको बिठा दिया कि जी आपने ये शादी चलानी है। अब अरेंज मैरिज आज के दौर में कितना चलती है कितना नहीं चलती, ये कहना थोड़ा सा मुश्किल है और बेदस क्यास है। लेकिन हम ऑफ कोर्स कुछ चीज़ों से ये अंदाज़ा कर सकते हैं कि अब आगे फ्यूचर में होने क्या जा रहा है। ये सिचुएशन तो बिल्कुल ऐसे होगी है जैसे इकबाल ने भी कहा था कि वो मस्जिद बना ली ईमान की हरारत वालों ने। तो अब वो मस्जिद उन्होंने बना ली, अब इसमें नमाजी कहाँ से रहेंगे, ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। क्योंकि इस वक्त अगर आप देखिए तो इस वक्त हमें चैलेंजेस क्या हैं, हमारे आने वाले दिनों में क्या होने जा रहा है। हम ये फ़र्ज़ कर लेते हैं कि रिगिंग का इशू रिजॉल्व किए बगैर और इलेक्शन के अंदर हुई हुई धांधली जिसको पूरी दुनिया चीख चीख कर कह रही है, जिसके सबूत मौजूद हैं, उसको रिजॉल्व किए बगैर ये ज़ोर ज़बरदस्ती की शादी कराकर हुकूमत बना ली जाती है अगले 48 घंटों में। कल वो सदर का भी इंतखाब करा लेते हैं, सेनेट का इंतखाब भी करा लेते हैं, कंफर्टेबल होकर ये बैठ जाते हैं। अब प्रॉब्लम ये है कि सबसे बड़ा इस वक्त पाकिस्तान का जो इशू है वो है जो इकनॉमिक डाउनफॉल है पाकिस्तान का, यानी कि मुआशी बदतरी, और साथ ही उसके जुड़ी हुई जो है वो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी का सवाल। अब ये दोनों चीज़ें आपस में जुड़ी हुई हैं। याद रखिए कि आज की तारीख से पहले जो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी का इशू था वो सिर्फ इस हद तक था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कहती थी कि आपने हमारी हुकूमत को गैर कानूनी गैर आइनी तरीके से साजिश के तहत उतार दिया। ये थी ग्राउंड और वो जो थी ना बेसिस इंस्टेबिलिटी की। आज पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी के अंदर जो सबसे बड़ा एडिशन हो गया है वो इसके साथ साथ पिछले 2 साल का आपके कारनामे इसी हुकूमत के, जिसको ज़बरदस्ती। अच्छा, दूसरी चीज़ ये है कि अवाम ने इन जो अपना भरपूर मैंडेट दिया उसको चोरी कर लिया गया, फिर रिगिंग कर ली गई। तो अब जो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है इसके अंदर स्टेक होल्डर्स बहुत बढ़ गए हैं। जिस तरह से देख लीजिए जीडीए जो है वो सिंध के अंदर बहुत ज़्यादा लोगों को पुल आउट कर रही है। अब केपी के अंदर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत भी बना लेगी, लेकिन इसके साथ साथ लोगों के साथ जो लोग हैं जिन्होंने वोट दी है वो भी अभी सड़कों पर हैं। पंजाब में लोग सड़कों में, लोग अदालतों में हैं, अपने सबूत लेके जा रहे हैं, इलेक्शन ट्रिब्यूनल के सामने हैं। इन तमाम इश्यूज़ को रिजॉल्व किए बगैर एक हुकूमत बनने जा रही है। अब इस हुकूमत की इंटरनेशनल रिकग्निशन क्या होनी है? ठीक है, वो रिकग्निशन ऐसा तो है नहीं कि कोई तालिबान बैठे हुए हैं तो वो रिकग्निशन नहीं करेंगे, लेकिन इनके साथ जो मामला तय किए जाने हैं वो आईएमएफ ने करना है। एक ऐसी हुकूमत जो अवाम के मैंडेट के साथ बैठी हो और उसको पता हो कि हमने 5 साल हुकूमत करनी है, वो जब आलमी इदारों से नेगोशिएट करती है तो उसका कॉन्फिडेंस लेवल और होता है, उसकी एक बैकिंग और होती है। और एक वो हुकूमत जो मांगे तांगे की इस वक्त खड़ी है वो क्या नेगोशिएट कर सकेगी। और फिर इस पूरी ये जो हुकूमत बन रही है पीडीएम की, कोई इकोनॉमिक प्लान नहीं है। कौम तो इस वक्त यकीन जानिए कि पाकिस्तान के जो 24-25 करोड़ अवाम है मसलों पे बैठी हुई है कि खुदा ये कोई मतलब किसी नतू नाई को ये इकोनॉमिक वजीर बना दें, अपने ख़जाना का इसहाक डार को ना बनाएं। तो इस हद तक तो इस वक्त जो इकॉनमी के ऊपर जो इसको लीड करने जा रहे हैं नून लीग, उनके ऊपर सवालिया निशान है। अच्छा, अब इस सब चीज़ों के ऊपर अब देखिए
کہ تین چار فیکٹرز ہیں، اگر آپ ان کو سامنے رکھ لیں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ ہمیں فیوچر میں کیا نظر آ رہا ہے۔ ایک تو اس حکومت کی کوئی اخلاقی جواز نہیں ہے، کوئی گراؤنڈ نہیں ہے اپنا کھڑا ہونے کا۔ پولیٹیکل سٹیبلٹی اینڈ اکنامک جو پروگرس ہے، یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہر آنے والے دن ہانٹ کرتا رہے گا۔ پھر سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ پاکستان میں اس وقت رول آف لا کوئی نہیں ہے، یعنی کہ قانون کی حکمرانی نہیں ہے، بدماشی کا دور دورہ چل رہا ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کی چیف جسٹس آف پاکستان سے لے کر ایک میجسٹریٹ لیول تک جس نے اسلام آباد میں عمران خان کو سزا دی، وہ ایک کرنل صاحب چلا رہے ہیں۔ اب ان حالات کے اندر مجھے یہ بتائیے کہ کون پاکستان میں انویسٹ کرے گا؟ اس وقت وہ سوال بھی ختم ہو چکا ہے کہ بیرون ملک سے کوئی آ کے انویسٹ کرے گا یا نہیں کرے گا۔ ایون پاکستان کے رہنے والے لوگ جو ان کے پاس سرمایہ ہے یا وہ انویسٹ کر سکتے ہیں، وہ بھی انویسٹمنٹ کرنے کو تیار نہیں ہیں۔ تو اس صورتحال کے اندر مجھے یہ بتائیے کہ پھر فیوچر کا پلان جناب کیا ہوگا؟ کیونکہ اگر آپ کی ٹوٹل پالیسی اس وقت یہ ہے کہ آپ SIFC کے تھرو یہ ملک چلا لیں گے تو پھر ٹھیک ہے، ایک اتھارٹیرین قسم کی رجیم ہے آپ کی SIFC جو فوج معاملات کو چلا رہی ہے، وہ کسی اور اتھارٹیرین رجیم یعنی کہ آپ کے ساتھ سعودیہ پیسے ڈال دے گا، UAE کچھ تھوڑے سے آپ کو 1 نہیں 2 بلین یا 4 بلین 10 بلین ڈالر دے دے گا۔ دیٹ از ناٹ گوئنگ ٹو ریزالو دی ایشو، بیکاز جب تک پاکستان کے اندر گراس روٹ کے اوپر اکنامک ایکٹیویٹی نہیں ہوگی، پورا اکانومی کا پہیہ نہیں چلے گا، یہ چیزیں نہیں چل سکتی۔ اور جب تک رول آف لا، پولیٹیکل سٹیبلٹی کے ایشوز ریزالو نہیں ہوتے، یہ ایشو ریزالو نہیں ہونے جا رہے۔ تو جو بھی اس وقت حکومت لے رہا ہے وہ کانٹوں کے بستر پر حکومت لے گا، اور پھر آنے والے دن ان کے لیے کوئی خیریت کے نہیں ہوں گے۔ تو دیکھتے ہیں کہ یہ BMS میں بنائی ہوئی حکومت ہمیں کس طرف لے کے جاتی ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گے۔ خدا حافظ۔